जल्दी पड़ी हुई है सबको कि जल्दी जल्दी इसको फारग करो, नहीं तो हम सारे इकट्ठे चले जाएंगे जेल में। तो इमरान खान साहब की पार्टी आज के बाद आपको इंशाअल्लाह ताला कहीं नजर नहीं आएगी कि 20 से 22 लोग हैं, जिसमें जहांगीर तरीन साहब के भी लोग हैं। इमरान नियाजी की काबीना के 5 वजीर हैं जो हमारे साथ राब्ते में हैं कि आने वालों की लाइनें लग जाएंगी, जाने वाला आपको कोई नहीं मिलेगा। अभी तो पर्ची खाने में सामान इकट्ठा हो रहा है। खान साहब ने खुद अपना अदम एतमाद दिखा दिया है और ये नाकाम होंगे। 8 दिन बाद आपको पता लग जाएगा इनके अदम एतमाद की क्या सूरत हाल है। वेलकम टू न्यूज़ लाइन। मैं हूं डॉक्टर बारिया जुल्फ़िकार खान। व्यूअर्स, हुकूमत अपनी कारकर्दगी पर इतनी पुरएतमाद है कि अपने वज़रा की कारकर्दगी को सराहने के लिए तकरीब तक़सीम का असनाद कर रही है और अपनी कारकर्दगी से अवाम के दिलों में आइंदा भी घर करने के लिए पुरएतमाद है। उसी हुकूमत को दिनों में चलता करने के लिए ऑपोजिशन ने फिर इकट्ठे होकर धक्का देने की ठानी हुई है। गुज़िश्ता एक हफ्ते से ऑपोजिशन जमातों की इत्तेहादियों की तरफ आनियाँ जानियाँ और मुलाकातें जारी हैं। एक ऑपोजिशन जमात चौधरी साहिबान को मना रही है तो दूसरी MQM राम करने की पीछे पड़ी हुई है। तरीन ग्रुप के आगे पीछे भी खूब जो है वो घूमा जा रहा है, लेकिन अब तक हर तरफ से ऑपोजिशन को इंतज़ार फरमाइए का पैगाम दिया गया है। आज PDM फिर इकट्ठी हुई बैठी है। ऑपोजिशन जल्द और पुरजोर अंदाज में अदम एतमाद लाना चाह रही है। क्या ये इस बार कामयाब हो पाएगी या फिर हुकूमत के महंगाई कम होने के वादे की तरह ऑपोजिशन की अदम एतमाद की ख्वाहिश कभी पूरी नहीं होगी? इस पर बात करेंगे। सदाकत अली अब्बासी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से आपका ताल्लुक है। अली परवेज़ मलिक साहब हमें ज्वाइन कर रहे हैं। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज से आपका ताल्लुक है और साथ ही साथ कादिर खान मंदोखेल साहब भी हमें ज्वाइन कर रहे हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से आपका ताल्लुक है। तो गुफ्तगू का आगाज़ करती हूँ। इस वक्त एक तरफ हमें जो है वो नज़र आ रहा है कि ऑपोजिशन जो है वो अदम एतमाद की बात कर रही है, दूसरी तरफ हुकूमत जो है वो इस वक्त ये बात कर रही है कि जी हमारा जो एहतसाब का मंत्रा है उस तरह जो है वो हम उसको नहीं जो है वो पूरा कर सके, लेकिन साथ ही साथ ऑपोजिशन पे हीट बढ़ाने की भी जो है वो बातें हो रही हैं। और इसी तनाजुर में ये कहा जा रहा है कि जब तक जो मनी लॉन्ड्रिंग केसेस हैं उनकी जो वो मंतकी अंजाम तक नहीं पहुँचते तब तक लीडर ऑफ द ऑपोजिशन शहबाज शरीफ को बोलने नहीं दिया जाएगा नेशनल असेंबली में और उनके खिलाफ कोई रेजोल्यूशन भी लाई जाएगी। इसी तनाजुर में खान साहब, प्राइम मिनिस्टर साहब ने क्या फरमाया, जरा वो सुनते हैं। 1.5 घंटे की तकरीर करता है पार्लियामेंट में। बरतानिया में होता पार्लियामेंट क्या उसको शक्ल कहीं नहीं दिखा सकता था, क्योंकि उनकी अखलाकियात ऊपर है। जब जाता पार्लियामेंट में कि जी मैं फिर से मुझे मौका मिल जाए, और जवाब देता नहीं है। बेटे को बाहर भिजवा दिया है और आपने देखा होगा कि वो जो इलाज करवाने गया था अपना बाहर, एक मुजरिम कहता है जी बड़ी दिल की बीमारी है। अभी वो चल रही है कि वो सीढ़ियों पे चढ़ता जा रहा है दिल की बीमारी के साथ, अपनी फैक्ट्रियां देख रहे जाके वहां। माफ़ कीजिएगा अब्बास साहब, आपकी तरफ आती हूँ। अब्बास साहब, अब जो ये रेजोल्यूशन लाने की बात हो रही है, प्राइम मिनिस्टर साहब ने बात कर दी जी, 1.5 घंटा बात करता है। अब एक तो ये कि जिस मुल्क का आप रेफरेंस दे रहे हैं वहीं से उनको क्लीन चिट मिली है। दूसरी बात जो है वो ये कि जो रेजोल्यूशन लाने की अब आप बात कर रहे हैं, आप कह रहे हैं जी रेजोल्यूशन लाएंगे, फ़ारूक हबीब साहब जो है वो आने वाले दिनों में रेजोल्यूशन पेश करेंगे। प्लीज़ मुझे एक्सप्लेन कर दीजिए कि ये रेजोल्यूशन कामयाब किस तरह होगी, क्योंकि रेजोल्यूशन अकॉर्डिंग टू द रूल्स ऑफ बिजनेस बाइंडिंग तो होती नहीं है। या तो फिर आप सब कुछ जो है वो बुलडोज करके जो है रूल्स ऑफ बिजनेस चेंज कर दें। आप किस तरह ये करेंगे, किस तरह? डॉक्टर साहब बहुत शुक्रिया। सबसे पहले बात यह कि ये जो डिस्कशन हो रही है शहबाज साहब की तकरीरों के बारे में तनकीद हो रही है या उनको असेंबली में ना बोलने देने की बात हो रही है, तो हम ये समझते हैं इज्तिमाई तौर पे कि इस माशरे में बहुत करप्शन बढ़ी 30 साल में, लेकिन उस करप्शन बढ़ने की वजह यह है कि लोग ये इस हद तक हमारा इखलाकी मयार गिर गया कि कहते हैं क्या हो गया, नवाज शरीफ अगर करप्शन करता है तो वो खाता है तो क्या हुआ, लगाता भी तो है, तो क्या हुआ अगर शहबाज शरीफ ने पैसे कमा लिए, काम भी तो किया है। तो यानी इस हद तक के मुआशरा इमरान खान साहब समझते हैं या हमारी पार्टी समझती है कि मुआशरे का कोई एक निज़ाम अदल या इंसाफ सज़ा जजा जो है वो काफ़ी नहीं है मुआशरे को करप्शन से रोकने के लिए, जब तक मुआशरे को एक आला अखलाकी स्टैंडर्ड पे खड़ा ना किया जाए। आप मुझे बताएं, आप ही मुझे बता दें कि मियाँ नवाज शरीफ साहब कितनी जुर्रत से लंदन फ्लैट में आते जाते फिरते घूमते हैं और लोग जाके उनको वहाँ मिलते हैं। मुस्लिम लीग नून वाले वहाँ फ़ख्र से जाके कहते हैं हम अपने कायद से मिलने आए। किसी जगह आपको कोई नदामत,
کوئی شرمندگی نظر نہیں آ رہی کہ یار یہ وہ بات کچھ اور ہو رہی ہے. میں پوچھ رہی ہوں کہ وہ ساری چیزیں اپنی جگہ, وہ تو آپ نے وہ تو لیٹ the law take its course, وہ ساری باتیں اپنی جگہ. مجھے یہ بتائیے کہ یہ جو آپ بات کر رہے ہیں کہ ہم ان کو بولنے نہیں دیں گے اور ہم اس کے خلاف ایک ریزولوشن جو ہے وہ لے کے آ رہے ہیں, ریزولوشن کی کیا حیثیت ہے؟ ریزولوشن نہ کوئی آبلیگیشن ہے نہ بائنڈنگ ہے, آپ کس طرح کریں گے؟ رولز آف بزنس آپ کو یہ پرمٹ نہیں کرتے انلیس آپ کوئی نئی چیز جو ہے وہ تشکیل دینے جا رہے ہیں. ڈاکٹر ماریا, مجھے اس ریزولوشن کی بنیاد تو بنانے دینا. میں نے تقریر ہو سکتا ہے میں نہیں کرنی ہو, تو مجھے اس کی آرگومنٹ تو بیس کرنے دیں تاکہ قوم کو پتہ چلے کہ قوم کا ایک پارلیمنٹ کا ممبر کیوں, اس کو کیا تکلیف ہے. آپ نے مجھے روک ہی دیا کہ میں بات نہ کر سکوں. تو میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اگر نواز شریف صاحب وہاں موجود ہیں تو میں بطور پارلیمنٹ کا ممبر اس قوم کی نمائندگی کرتا ہوں جس قوم میں اخلاقی کرپشن کو ایکسپٹ کرنے کا اتنا ہو گیا ہے کہ ایک آدمی لوٹ مار کی اس کے اثاثے میں کھڑا ہے اور اس کو کوئی پرواہ نہیں ہے. اب شہباز صاحب کی بات ہے جو آپ کا پرٹیننٹ کوسچن ہے, جو اسپیسیفک کوسچن ہے, اس کوسچن پہ یہ کہ شہباز صاحب کے ایک ملازم جس کا نام مقصود چپڑاسی ہے, اس کے اکاؤنٹ سے 4.25 ارب روپیہ پکڑا گیا ہے, ٹرانزیکشن ہے اور ٹرانزیکشن کے ثبوت جمع ہیں اور شہباز صاحب پہ فرد جرم لگ رہی ہے 18 تاریخ کو. آپ مجھے بتائیں ایک آدمی جو وزیر اعلیٰ رہا اور جس کے 15 ارب روپے کے اس طرح اس کے ملازموں کے اکاؤنٹ میں پیسے پکڑے گئے, وہ قوم کی اخلاقی تربیت کرے گا؟ وہ تو یہی کرے گا جو حمزہ شہباز کہتے تھا, بچوں کرپشن کوئی بات نہیں, کرپشن ہوتی رہتی ہے, کرپشن ہونے دیں, ملک کو چلنے دیں. تو ہم سمجھتے ہیں کہ ہماری سیاسی پیدائش پی ٹی آئی کی ہوئی اس لیے ہے, ہم کرپشن کے خلاف ایک بیانیہ بنانے آئے, کرپشن کے خلاف ڈاکٹر ماریا ذوالفقار کو, ہم نیوز کو, علی پرویز ملک کو, مندو خیل صاحب کو, پارلیمنٹ کو, نیب کو, عدالتوں کو ایک ہم جگانے آئے کہ یہ بہت بڑا کرائم ہے جس نے اس معاشرے کو کھا لیا ہے. لہٰذا ہم تو چاہیں گے کہ کسی بھی کرپٹ آدمی کی کہیں شکل ہی نظر نہ آئے. اچھا ٹھیک ہے, اس کے لیے جو موجود ہے قانون اس کو استعمال کر کے ہم ان پہ جی یہی تو سوال ہے, قانون کون سا موجود ہے؟ لیڈر آف دی اپوزیشن اگر اس پہ فرد جرم عائد ہو بھی جاتی ہے, وہ جیل بھی چلا جاتا ہے, پروڈکشن آرڈرز ہوتے ہیں, یو آر باؤنڈ ٹو برنگ ہم ٹو دا اسمبلی. وہ تو یہاں تک کہتے ہیں فریڈم آف اسپیچ کو آپ جو ہے سیلف کرنے جا رہے ہیں. میں ذرا علی پرویز ملک صاحب کی طرف چلتی ہوں. علی صاحب شاید میں انڈرسٹینڈ نہیں کر سکتی, آپ اور مندو خیل صاحب رولز آف بزنس زیادہ بہتر انڈرسٹینڈ کرتے ہیں. مجھے ذرا یہ بتا دیجئے کہ اسمبلی کے جو ضابطہ کار ہیں کیا ان کے مطابق یہ کیا جا سکتا ہے, کیا آواز بند کی جا سکتی ہے, یا آپ کو رولز آف بزنس جو ہے یہ الاؤ نہیں کرتے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحبہ, آپ نے اپنے پروگرام میں یاد کیا. میں پہلے ذرا مندو خیل صاحب کو مبارک دیتا جاؤں. انہوں نے یہ جب سے فیصل وافڈا صاحب کا فیصلہ ہے, میرا ان کے ساتھ پہلا پروگرام ہے, تو انہوں نے عمران خان صاحب کا جو دوغلا معیار اپنے اے ٹی ایمز کے لیے تھا اور ان کو کس طرح سے بچانے کی انہوں نے بھرپور کوشش کی, اس کے باوجود ان کو ڈسکوالیفیکیشن ہوئی ہے. تو میں ان کو مبارکباد پیش کرنا چاہتا ہوں. اور شاید انہی چیزوں کی طرف اشارہ وہ جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب نے اپنے نوٹ کے اندر بھی کیا ہے, جو آپ جانتی ہیں عمران خان صاحب کا جو وہاں پہ بھی دورہ معیار نظر آیا تھا. اچھا, اب جو آپ نے ریزولوشن کی بات کی, سب سے پہلے تو میں اپنے بھائی کا شکریہ ادا کر دوں کہ یہ کم از کم شہباز شریف صاحب کی زبان بندی کرنے کے لیے اس دفعہ ریزولوشن لے کے آ رہے ہیں. شکر ہے ان کے اوپر کم از کم ہیروئن تو نہیں ڈال رہے نا, کیونکہ ہم نے تو یہ بھی دیکھا ہے ریسنٹ پاسٹ کے اندر کہ انہوں نے اپنے مخالفین کے اوپر ہیروئن بھی ڈالی ہے, انہوں نے اپنے مخالفین کے خلاف جھوٹے مقدمے بنوانے کے لیے ڈی جی ایف آئی اے کو بلا کے بلیک میل بھی کیا ہے, انہوں نے کیا کچھ نہیں کیا. تو اس دفعہ کم از کم ریزولوشن لے کے آ رہے ہیں, تو جس کے لیے میں ان کا شکر گزار ہوں. اب بات اس طرح سے ہے کہ ڈاکٹر صاحبہ کس پارٹی نے, کس جماعت نے جو اسمبلی کے اندر موجود ہے کہا ہے کہ جی اس ملک کے اندر جو کرپشن ہوتی ہے وہ بالکل ٹھیک ہے. سب چاہتے ہیں کہ کرپشن کا خاتمہ ہو اور جن لوگوں نے اس ملک کے پیسوں کا ضیاع کیا ہے ان کو سزائیں ملیں. پر مجھے بتائیں کیا کہتے ہیں جس کے اوپر اگر الزام لگے گا تو ہم نے کیا الزامات کے بنا کے اوپر ہی ہم نے لوگوں کو یہاں سے سسٹم سے باہر نکال دینا ہے؟ تو مجھے بتا دیں اگر یہی معیار ہوگا
ہوگا اور سزائیں نہیں الزامات کی بنا کے اوپر ہی ہم نے لوگوں کو نکالنا ہوگا، تو کیا عمران خان صاحب کے اوپر الزامات نہیں لگے ہوئے؟ کیا پرویز خٹک صاحب کے اوپر الزامات نہیں لگے ہوئے؟ کیا عامر کیانی کے اوپر الزامات نہیں لگے ہوئے؟ کیا شیخ رشید کے اوپر الزامات نہیں لگے؟ ان کے کس وزیر کے اوپر الزام نہیں لگا؟ تو خدا کے لیے کوئی ہوش کے ناخن لیں، اپنی ذمہ داری کا احساس کریں۔ اس ایوان کے اندر جو لوگ بیٹھے ہیں، خاص طور پہ شہباز شریف صاحب، وہ پاکستان کی سب سے مقبول پارٹی کے صدر ہیں، ان کے پیچھے کروڑوں ووٹ ہیں، اگر ان کے ساتھ اس قسم کا رویہ رکھیں گے تو صرف اور صرف یہ نظام کے اوپر کالک ملیں گے اور کچھ نہیں کریں گے۔ اور جو انہوں نے مقدموں کی بات کی، ریفرنسز کی بات کی، تو ان سے پوچھیں اگر ریفرنس عدالت کے اندر دائر ہو گئے ہیں تو ٹی وی پہ آ کے کیوں ڈرامہ کرتے ہیں؟ ٹی وی پہ آ کے کیوں سرکس لگاتے ہیں؟ جائیں جا کے وہاں پہ پروسیکیوٹ کریں، ان کو سزائیں دلوائیں، نہ صرف ان کی زبان بندی کروائیں بلکہ ان کو سسٹم سے بھی باہر نکالیں۔ پر مجھے جانے سے پہلے ذرا یہ تو بتاتے جائیں کہ شہباز شریف صاحب کے اوپر تو الزامات ابھی پروو ہونے ہیں۔ جو اسکروٹنی کمیٹی کی رپورٹ کے اندر جو ان کے 4 ٹی بوائز کا نام آیا ہے، ان کے 4 ٹی بوائز کے شناختی کارڈ نمبر آئے ہیں، ان کے 4 ٹی بوائز کے اوپر یہ ثابت ہو گیا ہے کہ عمران خان صاحب کے کہنے کے اوپر ان کے اکاؤنٹوں کے اندر اربوں روپے کے پیسے آئے ہیں، تو ان کے لیے کیا معیار طے کریں گے؟ جن کے کہنے کے اوپر ان کے اکاؤنٹ استعمال ہوئے ہیں ان کے لیے کیا معیار رکھیں گے؟ تو گزارش یہ ہے کہ خدا کے لیے ذمہ داری کا احساس کریں، لوگوں کی تکلیف کا احساس کریں کہ لوگوں کو ان کی نالائکی کی وجہ سے، ان کی بدنیتی کی وجہ سے کتنی تکلیف کا سامنا ہے، وہ نہیں کریں گے، لوگوں کی پگڑیاں اچھالتے رہیں گے، یہی ان کا وتیرہ ہے، اور ماشاءاللہ اسی طرح جو ان کے چند دن رہ گئے ہیں یہ اسی طرح جاری رہیں گے۔ چلے میں ذرا مندوخیل صاحب کی طرف چلتی ہوں۔ مندوخیل صاحب اگین کمنگ بیک ٹو دس کویسچن، اور کیونکہ آپ پارلیمنٹیرینز ہیں، رولز آف بزنس چینج کیے بغیر جس میں جو پریولیجز ہیں لیڈر آف اپوزیشن کی، اس میں پھر اور بھی بہت مراد جو ہے ان کو دی جاتی ہے، جس میں گھر ہے، جس میں گاڑی ہے، جس میں ایٹسیٹرا اور بہت ساری چیزیں ہیں۔ اگر آپ یہ بیسکلی جو ہے یہ رائٹ ٹو سپیک آپ ان سے لے رہے ہیں، پھر تو سب کچھ آپ کو چینج کرنا پڑے گا۔ ادروائز یہ کیا ڈویبل ہے؟ کیا یہ بائنڈنگ ہے؟ کیا یہ آبلیگیٹری ہے کہ آپ ایک ریزولوشن کی تحت جس کی کوئی جو ہے وہ جس کی کوئی حیثیت نہیں ہے، ریزولوشن کی تو کوئی حیثیت نہیں ہے اس پورے سیناریو میں، جب تک آپ رولز آف بزنس چینج نہیں کریں گے، کیا کچھ کیا جا سکتا ہے کیا جس طرح یہ کہہ رہے ہیں؟ ڈاکٹر ماریا، یہ تو ابھی انہیں اعلان کیا ہے، مگر ان آفیشیلی تو یہ اسمبلی میں یہی کرتے رہے۔ آپ کو یاد ہوگا مجھے کس بات پہ ایک دن کے لیے اسپیکر صاحب نے معطل کیا، کیونکہ میرے چیئرمین بلاول صاحب کو سپیچ نہیں دے رہے تھے۔ میں صرف کھڑا نہیں تھا، پورا اپوزیشن کھڑی ہو گئی کہ بھائی آپ سپیچ دے اتنا اہم بل کے اوپر۔ تو یہ پریکٹیکلی تو یہ کرے، اور حکومت کے وزیر آدھا گھنٹہ بولتے ہیں اور ہم سنتے رہتے اور ہمیں 1 منٹ نہیں بولے، یہ تو پریکٹیکلی یہ کر رہے ہیں۔ اب دوسری بات یہ کہ یہ ریزولوشن لیا بھی ہے، پاس بھی کرے۔ کیا جنوبی پنجاب کے ریزولوشن یا پختونخوا کے ریزولوشن اس سے پہلے کئی مرتبہ پاس نہیں ہوئے؟ کیا ریزولوشن سے کوئی قانون بنتا ہے؟ اور کیا میں بتاؤں، اور کس کے خلاف؟ اس شخص کے خلاف جس کو سرٹیفکیٹ ایز اپوزیشن لیڈر ان کی اپنی اسپیکر نے دیا۔ وہ کون سی یہ عقل کے اندھے، یہ پتہ نہیں افراتفری والی سیاست کر رہے ہیں، ان کو اور کچھ نہیں بس چلا، مہنگائی کنٹرول نہیں کر سکتا، 3.5 پونے 4 سال میں یہ سب چیز کر سکے، تو اب یہ اور یاد رکھنا یہ کچھ بھی نہیں ہے، یہ پریکٹیکلی تپائی کریں گے، یہ پریکٹیکلی جھگڑے کریں گے، یہ پورا ملک کو افراتفری کا نشان بنائیں گے، کیونکہ یہ ان کی پریکٹس ہے۔ اور میں صدقے جاؤں صداقت عباسی صاحب کے یہ اخلاقیات کی بات کر رہے ہیں، آپ کی چیئرمین جب کنٹینر پہ چڑھے ہوئے تھے تو کیا کیا اخلاقیات جو ہے نا وہ لوگوں کو سبق دے رہے تھے، وہ آپ کو یاد نہیں ہے؟ اسمبلی کے اندر آپ کے وزیر، آپ کے مشیر، آپ کے قومی اسمبلی کے ممبران کیا کیا الفاظ سے بلاول بھٹو صاحب کو اور شہباز شریف صاحب کو نہیں نوازتے تھے، وہ سب ہمیں یاد ہے۔ وہ خدا کا واسطہ آپ کے پلے کچھ نہیں ہے، اور یہ 3.5 پونے 4 سال آپ نے شہباز شریف چور، نواز شریف چور، زرداری چور، اب عوام ان چیزوں سے تنگ ہو گئے، ان کے بقول آپ نے تو ایک ٹکا نہیں نکال سکا ان سے۔ اور پھر آپ ایمانداری کی بات کر رہے ہیں، آپ ایمانداری کی بات کریں، آپ جو ہے نا وہ اصول کی بات کریں۔ آپ کا اصول تو فیصل واڈا والے کیس میں نظر آیا ہے، جب یہ شخص دوری شہریت کا تھا اور اس کا پہلے دن جو ہے نا وہ ڈسکوال، اور 4.25 سال لگے مجھے عدالتوں کے اور الیکشن کمیشن کے، اور آپ کو پتہ چلا آپ نے اس کے قومی اسمبلی کی سیٹ کے لیے ووٹ ڈلوائے، اور پھر آپ نے استفاق کرائے، اور استفاق کے بعد آپ نے سینٹ کے الیکشن اسے لڑوایا۔
तो क्या ये दोहरा मयार रही है? आपकी शफाफियत, आपकी ये सारे उसूल, और मैं आपको ये बताऊँ, सदाकत अब्बासी साहब तो पंजाब के पिंडी के, इनको नहीं पता, सिंध की जो तंजीम है उनने सब ने लिखे रिटर्न पे दिए कि इनको टिकट नहीं दी जाए। और अब मुझे ये भी याद है कि उस दिन वज़ीर आज़म साहब की काबीना की इजलास थी, उसको मुलतवी करके कराची पहुंचा और सबको शटअप कॉल दिए, बोलो नहीं ये बड़ा काम का आदमी है, बड़ा काम का आदमी, इसको टिकट दिया जाए। और टिकट दे के जबरदस्ती आज रिसवाई उसकी नसीब में हो गई। हमें तो पहले से पता था कि ये सीट हमारी है और हमारी रह गई। और फिर ये सिर्फ मिसाल नहीं, एक और मिसाल आप बलूचिस्तान का ले ले, जहां इमरान नियाज़ी साहब फरमाते थे कि बलूचिस्तान में 70 करोड़ रेट चल रहा है, और फिर 70 करोड़ का एक ठेकेदार अब्दुल कादिर को ढूंढा और वहां बलूचिस्तान की तंजीम खड़ी हो गई है। जब खड़ी हो गई तो टिकट वापस लेना पड़ा, और ये जो मौजूदा गवर्नर है आगा ज़हूर, उसको टिकट दिए। फिर उसके बाद अब्दुल कादिर को टिकट लेके बाप पार्टी से टिकट दिलाया, फिर आगा ज़हूर को उसके मुकाबले में विड्रॉ कराया, और आखिर में अब्दुल कादिर को वहां से जिताया, और उसके बाद जाके वही आगा ज़हूर जिसको बिठाया इसके हक में, उसको गवर्नर बलूचिस्तान लगाए। वो कौन सी उसूल की बात करे हो, कौन सी अखलाकियात की बात करे हो? अभी तो खुदा का वास्ता अब काम की बात करो, ये चोर चोर करने छोड़ दो। आवाम आपको समझ चुकी है, अब आप प्रैक्टिकली बताओ, पौने 4 साल में आपने कुछ नहीं किया, आइंदा अगर चंद दिन आप रहेंगे भी तब भी मुझे पूरे यकीन है आप कुछ नहीं करेंगे, और कुछ नहीं करेंगे। फिर उसके बाद आपका इस्तकबाल तो ऑलरेडी मरी के लोग आपका पहले कर चुके हैं, वो सारी चीज़ें सामने आ गई है। क्यानी के इस्तकबाल जो उनके लोग हैं वो कर चुके हैं। आपके पंजाब की दूसरे, मैंने खुद आपका नूर आलम खान ने असम्बली में क्या कहा कि आगे 3, आप बैठे हुए थे उस वक्त, मुझे याद है, उन्होंने कहा ये आगे 3 लाइन जो है ना इनको ACL में डाल दो, जिसमें वज़ीर आज़म और वज़ीर शामिल थे, पाकिस्तान ठीक हो जाएगा। और फिर उसने ये भी शिकवा किया कि क्या पाकिस्तान में सिर्फ 4 ज़िले हैं, वज़ीर आज़म का मियांवाली, असद उमर का और मुराद सईद का और परवेज़ खटक साहब के ज़िले के, बोले इसके अलावा कोई ज़िला नहीं। इसी वजह से तो आपको पख्तूनख्वा के लोगों ने आपको जवाब दे दिया है। 12 MPA में से आपका पेशावर हार गया, क्वाट हार गया, बन्नू हार गया, मर्दान हार गया। क्या आप लेके जाएंगे? अब्बासी साहब से जरा इसका पॉइंट ऑफ व्यू ले लो। अब्बासी साहब, नजर यही आ रहा है, लग यही रहा है कि आपकी जो है वो, क्योंकि कारकर्दगी पे बहुत ज़्यादा सवालात उठ रहे हैं, चाहे आप नंबर गेम्स जो मर्जी कहें, वीज़ावी कि GDP इतना हो गया, फलानी चीज़ इतनी होगी, ग्राउंड रियलिटीज़ इससे बहुत डिफरेंट है, आम आदमी की ज़िंदगी इससे बहुत मुख्तलिफ है जो आप TV टॉक शोज़ में आके बात करते हैं। तो वो फ्रस्ट्रेशन जो है और जो आपका एहतसाब का बयानिया था, क्योंकि वो पिट चुका है, क्योंकि उसमें जो है वो आप डिलीवर नहीं कर सके, नैब ने भी उठा लिया, FIA के केसेस हो गए वगैरह वगैरह। अब आपने ये एक नया तरीका जो है वो किया है कि किसी तरह इनकी ज़बान बंदी जो है वो की जाए, वरना अगर यही बेंचमार्क है तो आपके अपने लोग मालम जब्बा में जैसे डिफेंस मिनिस्टर पे जो है वो इशू है और उनकी तरफ जो है वो इशारे जा रहे हैं, वो इसमें इन्वॉल्व है, तो फिर तो उनको भी जो है वो बोलने की इजाज़त नहीं होनी चाहिए। फिर तो बहुत सारे और लोग हैं जिनको बोलने की इजाज़त नहीं होनी चाहिए। डॉक्टर साहब, आप जिस तरह अपोजिशन के 2 बंदों को आपने बड़ा पुरसुकून अपना बात करने का मौका दिया, मैं चुप करके आपकी आवाज सुनूंगी। अब्बासी साहब, आप तकरीर कीजिए। मैं बोलूंगी। दो लोग हैं और ऊपर से आप ही जी साथ हंस के उनको जी कर रहे कर रही होती हैं। तो मुझे जरा मौका दीजिएगा अनइंटरप्टेड मैं बात करूं। अब्बासी साहब, ओवर टू यू। मंदोखेल साहब ने कहा कि मंदोखेल साहब के जी करती रहे। मंदोखेल साहब ने कहा कि मंदोखेल साहब ने कहा कि हम कहते हैं कि ये चोर हैं, तो मैं 1 साल पहले, 2 साल पहले, 5 साल पहले, 10 साल पहले हम भी बहुत लोगों को चोर कहते रहे, जो बाद में मुशर्रफ के साथ थे, बाद में बदल गए, हमारी पार्टी में भी आ गए। लेकिन जरदारी साहब का 2 महीने पहले इनको बयान सुना दें, वो नवाज शरीफ साहब के बारे में क्या कह रहे हैं। बिलावल साहब का वो बयान जो नवंबर की 31 तारीख या 30 तारीख को था नवंबर की, वो कहते थे कि ये नवाज शरीफ ख़ानदान सर्टिफाइड चोर है। तो ये जो हम बात करते हैं, हम सिर्फ वो बातें डॉक्टर साहबा करते हैं जो पीपल्स पार्टी ने 5 साल नून को कहा और नून ने 5 साल उनको कहा, लेकिन वो दोनों एक दूसरे को चोर साबित इसलिए नहीं कर सके कि दोनों असल में ही चोर थे। रही बात, मैंने अखलाकी बात, कोई मैंने लहजे की और ज़ुबान की बात नहीं की थी। मॉरल स्टैंडर्ड का मतलब है कि एक अवामी नुमाइंदा जो अवाम के पैसे का तहफ़्फ़ुज़ करता है, अगर उसके मुलाजम के चपड़ासी के अकाउंट से 4.25 अरब रुपया निकल आए, तो डॉक्टर मारिया आपको ये मालम जब्बा केस और ये केस बराबर लग रहा है? आपको इमरान खान साहब पे 20 लाख रुपए का जो केस है वो और 4.25 अरब रुपए का शहबाज साहब के चपड़ासी से निकलना एक लग रहा है? तो ये फैसला मैं आपके नाजरीन पे छोड़ता हूँ कि क्या
اخلاقی معیار کا مطلب یہ نہیں ہے کہ جو عوام کے پیسے کا تحفظ کرتے ہیں، وہ جو وزیر اعلیٰ اور وزیر اعظم رہے ہیں، اگر وہ چوری کے فلیٹوں کے پیسوں میں جس کا وہ ثبوت نہیں دے سکے اس میں رہتے ہیں، تو یہ میرے لیے ایک سوال ہے۔ میں عوام کے پیسے کا تحفظ کرنے آیا ہوں، اور میں نے بتایا کہ میری سیاسی پیدائش ہوئی احتساب کے بیانیے پہ ہے، اور اگر اس کو میں چھوڑتا ہوں تو میری سیاسی موت ہو جائے گی، جس طرح پیپلز پارٹی کی موت ہو گئی، جس طرح مسلم لیگ نون کی سیاسی موت سوائے 2 ڈویژن کے پی کے میں ہو گئی، سندھ میں ہو گئی، بلوچستان میں ہو گئی، کشمیر میں ہو گئی، جی بی میں ہو گئی، صرف پنجاب کے 2 ڈویژن میں رہ گئی۔ یہ پارٹیاں اسی لیے نیچے گئی ہیں کہ انہوں نے لوٹ مار بھی کی ہے، اور ایک دوسرے کی لوٹ مار الحمدللہ ایکسپوز بھی کیا ہے، ایک دوسرے کا پیٹ پھاڑنے کا وعدہ بھی کیا ہے۔ ہاں یہ جواب میں مجھے کہیں گے ہم نے شیخ رشید صاحب کے بارے میں کہا تھا جب وہ مشرف کے وزیر تھے، ہم نے ایم کیو ایم کے بارے میں کچھ کہا تھا جب وہ مشرف کے ساتھ تھے، ہم نے پرویز الہی کے بارے میں کہا تھا جب وہ مشرف کے ساتھ تھے، لیکن آج زرداری صاحب علی پرویز ملک کے لیڈر کو سرٹیفائیڈ چور کہتے ہیں، اور ٹھیک 48 دن بعد علی پرویز ملک صاحب اگر ان کو سلوٹ کرتے ہیں، دل پہ ہاتھ رکھ کے ویلکم کرتے ہیں، آگے کھانے رکھتے ہیں، تو کہیں نہ کہیں اخلاقیات یا غیرت کا قتل ہے کہ پنجاب کا یہ کلچر نہیں ہے آپ کو کوئی گالی دے اور آپ اس کو آگے کھانا کی تھالی پیش کریں، دونوں میں کوئی غلطی ہے۔ تو یہ معیار ہم نے بڑھانا ہے، چاہے وہ حمزہ شہباز ہوں، چاہے وہ ان کی نون لیگ کا نام ہو، کہ کیا ہوگا ہمارے لیڈر کھاتے ہیں تو کیا ہوا لگاتے ہیں۔ میں نے انٹرپٹڈ آپ کو 3 منٹ بولنے دیا ہے، اب مجھے بریک لینی ہوگی، اگر اجازت دیجیے مجھے ایک چھوٹی سی بریک لینی ہے، لیکن یہ منطق مجھے واقعی نہیں سمجھ آئی کہ اربوں کی چوری جو ہے اس کو چوری کنسیڈر کیا جائے اور جو لاکھوں کی کروڑوں کی چوری ہے اس کو چوری کنسیڈر نہ کیا جائے۔ اسکروٹنی کمیٹی میں تو ٹی بوائز کا بھی جو ہے وہ ذکر ہے کہ کہاں کتنے اکاؤنٹ میں ان کے پیسے آئے جن کی تنخواہیں جو ہیں وہ چند ہزار روپے تھی۔ چھوٹی سی بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد اپوزیشن کیا کرنے جا رہی ہے اور کیا یہ وشفل تھنکنگ ہے اپوزیشن کی، دیٹ اینڈ مچ مور رائٹ آفٹر شارٹ بریک۔ ویلکم بیک آفٹر دا بریک۔ اپوزیشن جو ہے وہ آج کل ان کی جو ہے وہ جوڑ توڑ جو ہے وہ جاری ہے، کبھی ایک اتحادی کے پاس کبھی دوسرے اتحادی کے پاس، اور اسی تناظر میں اب یہ کہا جا رہا ہے کہ جی عدم اعتماد ہم لے کر آئیں گے۔ مریم نواز صاحبہ کیا فرما رہی ہیں اس تناظر میں، ذرا وہ سن لیتے ہیں پھر آگے چلتے ہیں۔ عمران خان صاحب کی پارٹی آج کے بعد آپ کو انشاءاللہ تعالیٰ کہیں نظر نہیں آئے۔ نواز شریف صاحب وہ پہلے ووٹ آف نو کانفیڈنس کے قائل نہیں تھے، لیکن جماعت میں جب ڈسکشن ہوئی تو بہت ساری آراء تھیں پارٹی میں، تو سب نے یہ بات کہی یہ قوم، یہ ملک، یہ عوام مزید تباہی کے متحمل نہیں ہو سکتے۔ آئی تھنک وہ ان کی چیخیں اس لیے نظر آ رہی کہ ان کو یہ بھی پتا ہے کہ ان کے جو ممبران ہیں، ان کے جو ایم این ایز ہیں، جو ان کے ایم پی ایز ہیں، وہ شپ جمپ کرنے کے لیے تیار بیٹھے ہیں۔ اچھا علی صاحب، یہ آپ کی وشفل تھنکنگ تو ہو سکتی ہے، لیکن ریئلسٹکلی اسپیکنگ آپ نے جب بھی حکومت کے خلاف محاذ کھڑا کرنے کی کوشش کی ہے ان ہاؤس، مطلب جب میں بائی الیکشنز کی اور کنٹونمنٹ بورڈ الیکشنز کی بات نہیں کر رہی، لیکن سینٹ میں جب بھی آپ نے کی ہے، خواہ وہ ابھی جو ہے وہ ریسنٹ جو ہے اسٹیٹ بینک کا بل ہو یا اس سے پہلے جو ہے سینٹ کی کارروائی، وہاں پہ آپ کو سبکی ہی ہوئی ہے۔ یہ کس طرح آپ کریں گے؟ نمبرز آپ کے پورے نہیں ہوتے، آخری منٹ پہ بقول آپ کے کوئی فون کالز آ جاتی ہیں، کچھ ہو جاتا ہے، اب یہ کانفیڈنس کہاں سے آ رہا ہے؟ کیونکہ اب تو حکومت کے اتحادی جو ہیں وہ فور فرنٹ پہ آ کے یہ بات کر رہے ہیں کہ ہمارا جو اتحاد ہے وہ ریاست کے ساتھ ہے، اور ریاست جب تک ہمیں نہیں کہے گی ہم پیچھے نہیں ہوں گے۔ اچھا ڈاکٹر صاحبہ، میں بالکل اس کا جواب دیتا ہوں، پر مجھے یہ بھی ذرا میری اصلاح کر دیجیے گا کہ میں نے کون سا 20 لاکھ روپے کا الزام لگایا تھا عمران خان صاحب کے اوپر؟ میں نے تو آپ سے اربوں روپے کا پوچھا تھا کہ حساب دیں کہ جو پاکستان تحریک انصاف کے ٹی بوائز کے اکاؤنٹوں کے اندر آیا اور وہاں سے خرد برد ہو گیا۔ مندوخیل صاحب نے تو 70 کروڑ روپے کی جو ایک سینٹ کی ٹکٹ بیچی گئی اس کے بارے میں پوچھا۔ اس کے علاوہ وہ جو کروڑوں روپے کی گھڑی توشہ خانہ میں جمع ہونی تھی، اور آج ہمیں فرائیڈے ٹائمز کے تھرو پتہ چلتا ہے کہ گھر کی وہ جو تھی ساری کی ساری چیزیں جو ہیں وہ پتہ نہیں گھر کے اندر سے ہی کون دبئی لے کے چلا گیا اور وہاں پہ بیچنے کی کوشش کی گئی۔ تو یہ ساری چیزوں کو پورا پس منظر میں دیکھیں، خام خواہ کا ہوا میں سے بات اچک کے اور دوسری طرف لے جانے سے کچھ نہیں ہوگا، اور ہم کسی کو سلوٹ کرنے کے لیے نہ یہاں پہ کھڑے ہیں نہ کچھ اور کر رہے ہیں۔ ہم 1 پوائنٹ ایجنڈا کے اوپر مختلف جماعتیں
جماعتیں جو ہیں کوپریٹ کر رہی ہیں تاکہ ان نالائکوں سے اس قوم کے لیے چھٹکارا حاصل کیا جائے. اٹ از اونلی اے ون پوائنٹ ایجنڈا. ہم نے کوئی نہیں کسی کو پنجاب کا ڈاکو کہا تھا اور اس کے بعد ان کے گھر کے باہر جا کے ڈیرے لگا لیے. اور جا کے مجھے بتائیں, ان سے پوچھیں مونس علیہ صاحب کے بارے میں کیا یہ فرماتے تھے پہلے, مجھے بتائیں شیخ رشید صاحب کے بارے میں یہ کیا فرماتے تھے, عمر ایوب کے بارے میں کیا کہتے تھے, فواد چودھری کے بارے میں یہ کیا کہتے تھے, اور وہ ان کے بارے میں کیا کہتا تھا. تو کوئی خدا کا خوف کریں, کم از کم سوچ کے تو بولیں نا جب کسی اوپر الزام لگاتے ہیں کہ کیا کہہ رہے ہیں. اور ایک سیکنڈ کے لیے ان سے یہ بھی ذرا پوچھئے گا, ان کے جو بنیادی رکن تھے اکبر ایس بابر, احمد جواد صاحب, عمر چیمہ صاحب, وہ کہاں ہیں آج, ان کے بارے میں کیا کہتے ہیں. اور یہ سارے دہاڑی باز جو انہوں نے کٹھے کر کے اپنی حکومت بنائی ہوئی ہے, کیا یہ وہ تحریک انصاف ہے جس کے لیے میرا بھائی جدوجہد کرتا رہتا؟ کیا وجہ ہے کہ صداقت عباسی دن کے 3 پروگرام شو تو کرے گا, پارٹی کی نمائندگی تو کرے گا, پر کابینہ کے اندر خسرو بختیار ہی بیٹھے گا. اس کے پیچھے کیا عمران خان کی مجبوری ہے, ذرا اس کے بارے میں بھی تو ہمیں تھوڑا بتا دینا. اور اب جو آپ نے بات کیا نو کانفیڈنس کی, دیکھیں اپوزیشن کی کیا, اگر اجازت مجھے دیں, بالکل ان کے بیانات اپنی جگہ, لیکن آپ لوگوں کی بھی ایک دوسرے کی, میں 2013 میں نہیں جاتی, ابھی دسمبر میں زرداری صاحب نے کہا میری دھرتی کے لیے خطرہ ہے, جو بندہ اپنی دھرتی پہ آ کے جو ہے وہ نہ یہاں پہ دفن نہ ہونا چاہیے, اس کے بارے میں کیا کہیں گے. پھر آپ کی لیڈرشپ کی طرف سے یہ کہا گیا جی باپ کے باپ سے جو ہے وہ انہوں نے ووٹ لے لیا, یہ سلیکٹڈ ہے وغیرہ وغیرہ. تو یہ باتیں بھی تو اپنی جگہ ہیں نا, آپ لوگوں کی بھی تو یہ ایک کال و فیل میں تضاد نظر آتا ہے نا. اگر ایک آدمی جو ہے وہ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ باپ کے باپ سے ووٹ لیا, دیٹ مینز ان پہ بھی وہی الزامات ہیں جو آپ پی ٹی آئی پہ لگا رہے ہیں, لیکن آج آپ کٹھے ہیں. نہیں, بالکل آپ ٹھیک کہہ رہی ہیں, ہم ڈیفرنٹ پارٹیز ہیں اور ہم نے آگے بھی ایک دوسرے کا مقابلہ کرنا ہے اور ہمارے تحفظات موجود ہیں. پر آج ڈاکٹر صاحبہ ایک بڑا مقصد ہے, پہلے ان سے تو ہمیں قوم کے لیے چھٹکارا حاصل کروانے دینا. جب ان سے چھٹکارا حاصل ہوگا, الیکشن کا میدان لگے گا, تو بالکل مندوخیل صاحب اور مفتاح اسماعیل صاحب ایک دفعہ پھر ایک دوسرے کے آمنے سامنے ہوں گے. پر ہم امید رکھیں گے کہ تہذیب کے دائرے کے اندر وہ یہ مقابلہ کریں گے, اور جو اس کے اندر آزادانہ ماحول کے اندر آگے آئے گا, ہم دوسرے کو ایک دوسرے کا احترام کر کے اس کو مبارکباد پیش کرنے کی اللہ تعالی ہمیں ہمت اور وسعت پیدا کرے. اب جو آپ نے پی ڈی ایم کی بات کری تھی, دیکھیں پی ڈی ایم کا جو نو کانفیڈنس کے اوپر جو آج فیصلہ ہے, یہ ہمیشہ سے ہماری یہ کوشش ہے کہ ہم اس لڑائی کو جو ان نالائکوں کے خلاف ہے اس کو 2 فرنٹس کے اوپر لڑیں. ایک اس کا جو پہلو ہے وہ ہے جو سڑکوں کے اوپر ہوگا, جس کے اندر آپ نے دیکھا ہے کہ وہ لانگ مارچ والا جو فیصلہ ہے وہ اپنی جگہ کے اوپر قائم ہے, اور ہم چاہتے ہیں سڑکوں کے اوپر لوگوں کی تکلیف کو آواز دے کے ٹیمپریچر بڑھا سکیں, تاکہ ان کی بساکیاں, ان کے اتحادی اور ان کے اپنے ممبر جو اگلی دفعہ پھر اسمبلی کے اندر منتخب ہو کے آنا چاہتے ہیں وہ احساس کریں کہ کتنا ضروری ہے ان کو اس پارٹی سے کنارہ کشی اختیار کرنا. تو ایک تو یہ فرنٹ ہے. دوسری سائیڈ کے اوپر جو پارلیمنٹ کے اندر کوشش ہونی ہے, شہباز شریف صاحب کے پاس آئینی ذمہ داری بھی ہے, وہ اس کی وجہ سے بھی رابطے بحال کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, اعتماد بڑھانے کی کوشش کر رہے ہیں, اور اس کے ساتھ ساتھ پارلیمنٹ کے اندر بھی اگر ہمارے نمبرز موجود ہوں گے تو ہم کوشش کرنا چاہتے ہیں کہ اگر ان ہاؤس چینج کے ذریعے ان کو بدل سکتے ہیں, ان سے جھٹکارا حاصل کر سکتے ہیں, تو اس کے اوپر بھی کوشش کریں. اور اس کے بعد جو بھی سیٹ اپ آئے اس کو 1 پوائنٹ ایجنڈا کے اوپر کہ وہ جلد از جلد اس قوم کو, اس ملک کو نئے انتخابات کے اندر, آزادانہ انتخابات کے اندر لے کے جا سکے, تاکہ نئے حکمران, نئی گورنمنٹ آگے آ سکے اور لوگوں کے مسائل کو ایک بہتر انداز کے اندر حل کر سکے. تو یہ 2 فرنٹس کے اوپر لڑائی ہے اور ہم بھرپور کوشش جاری رکھیں گے. باقی اس کا نتیجہ نکلنا وہ اللہ تعالیٰ بہتر جانتا ہے. پر ہم یہ گلہ ہمارے سے جو عوام کرتی تھی کہ ہم بھرپور جدوجہد نہیں کر رہے تھے, انشاءاللہ اس چیز کے اوپر پورا کام کرتے ہوئے علی بھائی that remains to be seen, because ابھی بھی آج بھی کوئی ڈیٹ نہیں دی گئی, اس نو کانفیڈنس کی کوئی بات نہیں کی گئی. اگین 23 مارچ کو اگر آپ بات کر رہے ہیں کہ آپ لوگوں نے آنا ہے, لانگ مارچ جو ہے وہ کرنی ہے, اس کے بعد آپ کو پتا ہے کے پی کے الیکشنز بھی جو ہیں وہ ہوں گے, ساتھ ہی ساتھ یہ ہے کہ تھوڑے دنوں بعد رمضان شروع ہو جائے گا, تو کیا وہ سمبولک ہی ہوگا. اگین یہی بات ہوتی ہے کہ آپ الیکشن کی تیاری کر رہے ہیں, نہ کہ عوام کی جان چھڑوانا چاہ رہے ہیں. اور اس پہ بھی میں آؤں گی کیونکہ آپ دونوں پارٹیز بہت زیادہ بات کرتی ہیں کہ جی جان چھڑوانا چاہ رہے ہیں, اس پہ آگے جا کے بات کرتی ہوں. میں مندوخیل صاحب کی طرف چلتی ہوں. مندوخیل صاحب کے لیڈر نے بھی کیا بات کی ہے, ذرا وہ سن لیتے ہیں, وہ کیا فرما رہے ہیں اس بارے میں, پھر آگے چلتے ہیں. ہم نے ایک دن بھی چین سے نہیں بیٹھنا ہے جب تک ہم اس نالائق کا بندوبست نہیں کرتے. 27 فروری پہ ہم کراچی سے نکلیں گے, اسلام آباد انشاءاللہ تعالی پہنچے گا اور اس وزیر اعظم سے حساب لے گا.
मंदोखेल साहब, ये जो हिसाब लेने की बात है, क्या आपकी पार्टी, क्या PMLN और क्या मौलाना साहब, ये तो 2019 से आप कह रहे हैं कि जी ये 2020 का सूरज नहीं देखेंगे, 2021 का सूरज नहीं देखेंगे, वगैरह वगैरह, लेकिन ग्राउंड रियलिटीज़ जो हैं वो आप भी जानते हैं, ग्राउंड रियलिटीज़ मैं भी जानती हूँ, और मज़े की बात ये कि ग्राउंड रियलिटीज़ आपके इत्तेहादी भी जानते हैं। क्या खा वो हुकूमत के इत्तेहादी भी जानते हैं, खा वो MQM हो या PMLQ हो, तो ये किस तरह होगा? हाउ इज़ दिस पॉसिबल? या तो आपको कहीं से कोई सिग्नल मिल गया है, या आप समझ रहे हैं आप चीज़ें जो है न्यूट्रलिटी की तरफ जा रही हैं, ये क्या, व्हाट इज़ चेंज्ड? डॉक्टर मारिया, पहली बात तो ये है कि अगर आप अपोजिशन पार्टी से ताल्लुक़ होता आपका, तो आप हुकूमत के ख़िलाफ़ क्या करते? यही करते कि हुकूमत का चेहरा आवाम के सामने लाते, महंगाई वगैरह वगैरह सारी चीज़ें। लेकिन मैं दूसरी तरफ से ये सवाल करना चाह रहा हूँ, सदाकत अब्बासी साहब हो या PTI के दूसरे रहनुमा, किसी प्रोग्राम में चोर के अलावा, ख़ुद इनका प्राइम मिनिस्टर चोर के अलावा ये नहीं बता पा रहा है कि इन्होंने कितने काम किए, महंगाई कब कम होंगी, और सूद पे पैसे सऊदी अरब से लिए है उसका क्या फ़ायदा होगा, IMF से मज़ीद $1 अरब की महंगाई कितना कम होगी, तरक्याती काम क्या बनेगा, प्लानिंग का, और दूसरी तरफ वो सर्टिफिकेट बांटे जा रहे हैं उसके। तो सवाल ये है, जो हमारी एक स्ट्रेटजी है वो हमारी यही है कि इलेक्शन के आखिरी दिनों में जब भी इलेक्शन हो तो हमारे वर्कर पाकिस्तानी आवाम हमसे पूछेंगे कि बाबा आपके हाथ में कुछ नहीं था, आपने क्या किए, जदोजहद आपने एहतजाज किए? यस ऑफ कोर्स हम बोलेंगे, हमने असम्बली के अंदर किए, असम्बली के बाहर किए, तो वो बॉक्सेस चेक कर रहे हैं, जवाब भी दिए, ये सारी चीज़ हमने एक्सपोज किए। देखिए अगर देखिए इसके अलावा क्या चाह रहा है मुझे एक बात बताओ, आप ही मुझे जवाब दे। देखिए मैं फिर दोहराता हूँ, न तो हमने बिजली के बिल जलाने, न हमने ऊंडी की तरगीब देना है, न हमने सुप्रीम कोर्ट पे शलवार कमीज लटकाना है, न हमने पुलिस अफसर को थप्पड़ मारना है, न हमने PTV पे हमला करना है। हमने जदोजहद करना है। जदोजहद का रास्ता ये है जो मेरे लीडर ने ऐलान कर चुके हैं, पूरे पाकिस्तान भर में निकल चुका है जलसे जलूद। और हमारी 27 फरवरी के लिए कराची से जब हमारा काफिला रवाना हुआ बिलावल भुट्टो साहब की क़यादत में, आप मुझे बताओ पाकिस्तान की शेरक से गुजरता हुआ चारों सूबों को टच करते हुए ये जब इस्लामाबाद पहुंचेगा, वैसे बताऊं हमारा पहला जलसा होगा हैदराबाद में, दूसरा हमारा होगा बेनज़ीराबाद में, तीसरा हमारा होगा सक्कर में, इस तरह पंजाब के शुरू से होता हुआ। तो आप मुझे बता दें अभी से इनकी जो है ना वो हवास बाख्ता हो चुके हैं, अभी से वो पता नहीं क्या क्या बोलते रहेंगे और पता नहीं क्या तड़ी देंगे। ये प्रैक्टिकली मैं दोबारा कहता हूं, आप ये कह रहे हैं कि आपने इस हुकूमत को घर भेजने का जो है वो आप सोच रहे हैं कि किस तरह होगा, क्या होगा। तो मुझे बताइए कि क्या आप दोनों पार्टीज़ में या आपस में जो भी आप ऑपोजिशन है उसमें इत्तेफाक ये हो गया है कि अगर ये हुकूमत चली जाती है तो अगला सेटअप कैसे आएगा, कितनी देर के लिए रहेगा, इंटरिम सेटअप में किस तरह चीज़ें होंगी, नए इलेक्शन कब होंगे, प्राइम मिनिस्टर कौन होगा, ये चीज़ें आप लोगों ने डिसाइड कर ली हैं? मारिया ये आपको बता देंगे ताकि आप ब्रेकिंग न्यूज़ चलाएं। आपको क्यों बताएं, मीडिया को क्यों बताएं? ये तो हमारी इंटरनल बातें हैं। अभी कमाल करती हो आप। हाँ अभी से हम बता दें प्राइम मिनिस्टर ये होगा, स्पीकर ये होगा। दूसरी बात ये है अभी बिलावल भुट्टो साहब ने ऐलान किया और बाप पार्टी ने आज जो है ना वो इस जी बंदूक साहब सब जो है ना वो यही आजकल आपसे आपके क्या आप हो क्या PMLN हो, एक चीज पे जो है ना ये एक ही जैसी स्टेटमेंट आती है, आप कहते हैं सब चीजें मीडिया पे बता दें आके, क्यों आके आपको बताएं? वो मुझे लगता है अंदर भी नहीं किसी को पता कि क्या हो रहा है। ऑफ कोर्स ठीक है, यानी देखिए मैं एक चीज बताऊं, हम अपने पते आपको शो करें ताकि आप उसको तोड़ निकाले, क्या कि अननोन टेलीफोन से टेलीफोन आ जाए। आज देख रहे अभी हमने ऐलान किया, बाप पार्टी ने आज सेनेट से बाइकाट कर दिया, हम नहीं करेंगे, हमें 5 वजारतें दो। MQM जो है ना वो घूम रही है, काफ लीग से हमारी मुलाकात हो रही है, मेंगल साहब पहले ही निकल चुका है, इनके मेंबरान जो है ना वो राब्ता कर रहे हैं पीपल्स पार्टी से, हमें टिकट दो हमें टिकट दो। तो मैं एक चीज ये बताऊं को ये सारी चीजें हम डिस्क्लोज कर दे कि फलाना MNA उनका राब्ता करे कि हमें टिकट दो, हम आपके पास आने के। और मैं आपको बताऊं ना, इससे पहले बलूचिस्तान के कितने लोग आ गए, नवाब सनाउल्लाह ज़ेहरी साहब, अब्दुल कादिर बलोच साहब और उसके अलावा कितने टॉप की लीडरशिप पीपल्स पार्टी ज्वाइन कर चुके हैं। तो ये सारी चीजें ये इनकी नाइली। और आज बाप पार्टी जब हम माजी में ये ताने देते थे, आज बाप पार्टी ने इनको हरी झंडी दिखा दी है और सेनेट से बाइकाट कर दिया और ये कहा कि हम आएंगे नहीं असेंबली के इजलास में। बात ये है कि जब चिराग बुझता है और फायदा इत्तेहादी जो है वो ले जाते हैं, वो अपना रेट बढ़ाते हैं और वो फायदा वो ले जाते हैं। चलिए मुझे एक छोटी सी ब्रेक लेनी है, ब्रेक के बाद सदाकत अली अब्बासी साहब की तरफ जाऊंगी और उनसे पूछूंगी कि आजकल उनकी तरफ से भी काफी क्लेम्स आ रहे हैं। विल टॉक अबाउट दैट एंड मच मोर राइट आफ्टर अ शॉर्ट ब्रेक।
वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। सदाकत अली अब्बास साहब की तरफ चलती हूँ। सदाकत अली अब्बास साहब, जो आज बलूचिस्तान अवामी पार्टी ने किया है, आज की जो धमकी है, वो जैसे हम पिछले सेगमेंट में बात कर रहे थे कि क्या इत्तेहादी महज अपने रेट बढ़ा रहे हैं या फिर जिस तरह समझा जाता है बाप के बारे में कि उनको कहीं से सिग्नल आता है तभी वो इस तरह एक्ट करते हैं, उसके बगैर नहीं वो कर सकते। अच्छा, मुझे बड़ी हैरत होती है जब मैं मीडिया हाइप देखता हूँ कि कोई अगर हमारा इत्तेहादी बयान दे दे तो उस पर यानी इतना वावेला मच जाता है। इसका मतलब है मीडिया को भी यकीन है कि हुकूमत कहीं नहीं जा रही। मैंने आपको बताया कि आज से 40 दिन पहले जरदारी साहब ने यहाँ लाहौर में बैठ के क्या कहा, बिलावल साहब ने नवाज शरीफ ख़ानदान के बारे में क्या कहा। अभी मेरे भाई अली परवेज़ बड़ा मासूमाना अंदाज में कह रहे थे हम भाई भाई हैं और मिफ्ता इस्माइल और कादर मंदोखेल इलेक्शन लड़ेंगे और तहजीब के दायरे में लड़ेंगे। ज़रा इनको सुनाएं तो वो आज से अभी सुन लेना, अगर बात करने दें, मैं आपकी बात पे नहीं बोलता, जो आप बोलते हैं मैं सुनता हूँ। अच्छा, अभी इनको सुना दें ज़रा, जो तलाल चौधरी ने जो मंदोखेल साहब के लीडर बिलावल के बारे में आज से कोई 1 महीना पहले जो इरशादात फरमाए, या कोई 2 हफ्ते पहले जो मुसद्दिक मलिक ने यूसुफ रज़ा गिलानी के बारे में कहा है। आपको ये नहीं लगता कि ये चोरों का इकट्ठा हो सकता है? तो हमारे जो एलाइज हैं, जो हमारे साथ बैठे हुए हुकूमत में, वो अलग पार्टियां अलग इलेक्शन लड़ें, वो छोटी सी बात हो। अभी जैसे मंदोखेल साहब बड़ा मुंह बना के एक सिंध से एक तूफान निकलेगा, और डॉक्टर मारिया में आपकी शक्ल देख रहा था, आप ऐसे यकीन कर रही थी, उसके बाद पंजाब से एक तूफान आएगा, उसके बाद जलसा जुलूस आएगा, आपने बात नहीं सुनी। मैं तो उनसे पूछ रही थी कि तूफान का क्या फायदा होगा, क्या हो गया भाई साहब? आप मुझे बात सुने ना, यानी जो वो ड्रामाई अंदाज में बात कर रहे थे, आप पूरी तरह ड्रामाई अंदाज में उस पर यकीन कर रहे थे। क्या पिद्दी का शोरबा। अवाज साहब, शायद आपने सिलेक्टिव हेयरिंग जो है वो अपना लिए। मैंने तो ये कहा 2019 से आप ये सुना रहे हैं, शायद वो आपने सुनना गवारा नहीं किया, आप सुनते सिर्फ वही है जो आपका दिल करता है आजकल। नहीं, मेरी बात सुनिए, नहीं आपको और देखे ना, जब मेरी कोई बात आपको नागवार गुजरती है, आप सुने ना, मेरी बात जब कोई नागवार गुजरती है आप रोकती है मुझे। जब मंदोखेल साहब एक तूफान पंजाब के बॉर्डर से लेके इस्लामाबाद तक एक तूफान बना रहे थे, आप ऐसे ही दोनों यकीन कर रहे थे जिस तरह ये अपने आप को भी बेवकूफ बना रहे हैं। सुने ना भाई साहब, मैं समझती हूँ आजकल आप मीडिया से नाराज हैं, ये 2014 का जलसा नहीं है, मैं समझती हूँ आपकी बात, मैं समझ रही हूँ आप क्या कहाँ से बोल रहे हैं। आप सुने, अच्छा मुझे सुने, मेरी सुने, अगर मेरी बात आपको रेलेवेंट नहीं लग रही, आप मुझे कितना टोक रही हैं। जब मंदोखेल साहब ने रहीम यार खान से लेके इस्लामाबाद तक, सुने ना, रहीम यार खान तक एक पूरा इनकलाबी यहाँ पीपल्स पार्टी का जब नक्शा खींचा तो आप सारे सुनते रहे। ये किधर की बातें हैं? इनकी हैसियत ये है, इनके पास पंजाब में शायद 2 सीटें हैं MNA की, बलूचिस्तान में इनके पास है ही कुछ नहीं, कश्मीर में GB में ये फारिग हैं बेचारे, पंजाब में इनके पास कोई बल्दियाती इलेक्शन नहीं है। ये ले आए इनकलाब, और हम टीवी पे आज पीपल्स पार्टी का इनकलाब चल रहा है। रात को आप हुकूमत खत्म करके सोएंगे, कल फिर शर्मिंदा लात मारूंगा, हुकूमत गिर जाएगी, आर या पार हो जाएगा, हफ्तों में हम इस्तीफे दे रहे हैं। ये 5 साल से की उंगली खड़ी हो गई है, अब देखो क्या होता है, हमने वो भी दिखाया। इनको क्यों नाराज हो रहे हैं भाई साहब आजकल? इनको शर्मिंदा किया करें। जब ये मेरी बात सुने, जब इसका का दावा करें ना, भड़क मारें, इनको शर्मिंदा किया करें। ये 3.5 साल से ये पूरी कौम को वैसे इन्होंने ट्रक की बत्ती के पीछे लगाया हुआ, ये एक वोट अपना नहीं दे सके, अपने जो इनके बंदे हैं एक दफा ला नहीं सके, ये मुंह और मसूर की दाल, ये लाएंगे अदम एतमाद, और ये देंगे इस्तीफे, और ये लाएंगे लॉन्ग। ऐसे ही वक्त बर्बाद करें, इनको टीवी पे बुलाना ही छोड़ दें पीपल्स पार्टी वालों को। इन्होंने क्या करना है? कुछ है इनके पल्ले? ये एक दूसरे को गालियां देते हैं, मेरी बात मुझे बता रहे हैं 20 साल। मारिया जवाब दूं? जी 20 साल पुरानी, हमने शेख रशीद को ये कहा, हमने परवेज इलाही को ये कहा, एक दूसरे को गालियां दे रहे हैं। सुना दें और मेरे भाई जवाब दो, बिलावल साहब के बारे में जवाब तो सुन ले। जी जवाब तो सुन ले। कितना टाइम इनको आप दे रहे हैं? अब्बासी साहब
कितना इनको अब्बासी साहब क्वालिटी टाइम सुन ले, खुदा का वास्ता सुन ले अब्बासी साहब, 7 महीने पहले इलेक्शन में आपकी पार्टी को 6ठे नंबर पे भेज दिया पीपल्स पार्टी ने। एक बात, पेशावर में 45,000 वोट हमने लिए, आपके 11 MPA और 9 साल हुकूमत के बावजूद। चारों मेयर आपकी पीडीएन ने छीन ली है। और फिर उसके साथ साथ अब ये समझ लो कि कंटोनमेंट इलेक्शन में कराची में 10 जहां पे 19 आपके गवर्नर सिंध, सदर पाकिस्तान समेत 19 वजीर रहते थे, वहां हमने 4 सीटें ली, आपने सिर्फ 2 लिए। ओ भाई क्या बात करे, खुदा का वास्ता कोई कारकर्दगी बताओ ना। अब ये गाली गलोच से आगे हो, जो कारकर्दगी बताओ क्या आपने पाकिस्तान के लिए, आवाम को क्या किए, जो कंटेनर में आपने झूठ बोला, गुमराह किए पूरे कौम को, वो जरा गिनवा दे मुझे, जरा 2-4 प्रोजेक्ट तो गिनवा देना। नवाज शरीफ साहब के सारे प्रोजेक्ट पे आपने तख्ती लगा ली। सुन ले, तो नवाज शरीफ साहब के सारे प्रोजेक्ट को नवाज शरीफ साहब सुन ले, वो गाली है कि नहीं है? अब भाई सुन ले भाई, हौसला करे, पानी पी ले। अभी आप लोगों को घबराने का वक्त आ चुका है। आप ये बताओ, खुदा का वास्ता आवाम को क्यों बेवकूफ़ बना रहे हो? आ जाओ मैदान में, पता चल जाएगा आपको, पता चल जाएगा जालिया किस चीज़ का नाम है। ये बताओ, खुदा की कसम, आपके अली ज़ैदी ने जो ऐलान किया ना सक्र से, उसको बोला अपनी बात पे कायम रहना। वहाँ गुटकी से रैली निकाल देना, हम कराची से आ रहे हैं, और कैसा आपके रैली को छिड़ते हुए हम इस्लामाबाद पहुंचेंगे, रोक सके तो रोक लो। इलेक्शन का माहौल जो है वो गर्म हो चुका है, रैलीज का सिलसिला शुरू हो चुका है, हुकूमत तो जाती भी नजर नहीं आ रही। मुझे प्रोग्राम जो है वो क्लोज करना है। मंदोखेल साहब आपका बहुत शुक्रिया, अली भाई आपका बहुत शुक्रिया, और सदाकत अली अब्बासी साहब आपका बहुत शुक्रिया। लेकिन यहाँ पे हमें जो नज़र आ रहा है वो एक तरफ से जो है वो भड़क लगती है कि जी हम रैलीज निकालेंगे, अवाम की उसमें आ रहे हैं, दूसरी तरफ हुकूमत जो है वो अपनी आला कारकर्दगी का जो है वो गिनवाती है कि क्या क्या उन्होंने काम किए हैं, लेकिन बीच में जो पिस रहे हैं वो अवाम है। अवाम का मेरा ख्याल है अनफॉर्चुनेटली कोई नहीं सोच रहा। ऑन दैट नोट विल क्लोज द प्रोग्राम, विल सी यू टुमारो। गुड नाइट एंड अल्लाह हाफिज़।